जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जस्टिस फाइज ईसा काजी पाकिस्तान के चीफ जस्टिस बन चुके हैं और उनका इम्तिहान शुरू हो चुका है। उनका इम्तिहान कैसे शुरू हो चुका है इस पर तो बाद में बात करते हैं, लेकिन पाकिस्तान में मंजर जब बदलता है, हालात जब बदलते हैं, चीज़ें जब बदलती हैं तो बंदा हैरान रह जाता है। वो सदर आरफ अलवी जिन्होंने फाइज ईसा काजी के खिलाफ रेफरेंस भेजा था, उन्होंने ही उनसे चीफ जस्टिस का हलफ लिया। और वो इमरान खान जिनके दौर में भेजा गया था, वो बैरक नंबर 3 कैदी नंबर 804 अटक जेल में। और वो साबका इस्टेब्लिशमेंट जिनका नाम लिया जा रहा था कि ये इस रेफरेंस के पीछे हैं, वो सब रिटायर हो चुके। फायज ईसा काजी चीफ जस्टिस बन चुके और वो चीफ जस्टिस की कुर्सी पर बैठे। मैं शुरू से ही इस हक में था और इस हक में हूँ कि फायज ईसा काजी के खिलाफ रेफरेंस भेजकर वो झूठा रेफरेंस था या सच्चा रेफरेंस था, अच्छी नीयत से भेजा गया था या बुरी नीयत से भेजा गया था। रेफरेंस भेजना कोई बुराई नहीं थी, गुनाह नहीं था। हर जज से पूछा जा सकता है कि आपके पास इतने असासे कहाँ से आए, आपके पास ये दौलतें कहाँ से आई। लिहाजा रेफरेंस भेजना, जिसको हमारे दोस्तों ने और हमारे एक कसीर तादाद ने और पीडीएम समेत बहुत सारे वकला ने अदलिया की आज़ादी का मसला बना दिया था, वो ठीक नहीं था। और दूसरा, जो रेफरेंस पर फैसला आया, मैं उसके भी हक में नहीं हूँ कि उस फैसले के खिलाफ अब कोई भी किसी जज साहब से नहीं, उनके असासों के बारे में नहीं पूछ पाएगा। असासों के बारे में पूछा जाना चाहिए, असासों का जवाब देना चाहिए। लिहाजा ये बहस तो साइड पे रखते हैं, लेकिन इस वक्त वो तमाम रुकावटें और पुल सरात गुजर कर फायज ईसा काजी चीफ जस्टिस बन चुके हैं। उनका इम्तिहान क्या है? फायज ईसा काजी साहब हमेशा आइन के साथ खड़े हुए और वो हमेशा आइन की बात करते हैं। हालांकि मुझे ये भी एतराज़ था कि वो जिस कौमी असम्बली में गए जब और हुकूमती बेंचों पर बैठे, एक एक तरफ जरदारी साहब थे और एक तरफ इसहाक डार साहब थे, और कौमी असम्बली में बैठकर उन्होंने उमर अता बंदयाल और उन जजेस के खिलाफ, मतलब अपने साथी सुप्रीम कोर्ट के जजेस के खिलाफ तकरीरें सुनी। उनको नहीं जाना चाहिए था। हालांकि वो कहते हैं कि मैं जश्न आइन के सिलसिले में ये गया था, हालांकि लेकिन नहीं जाना चाहिए था। क्या सुप्रीम कोर्ट भी अगर कोई आइन पर कॉन्फ्रेंस करे तो ऐसा हो सकता है कि स्टेज पर एक तरफ जरदारी साहब, और वो ओहदेदार भी ना हो, एमएनए हो, एक तरफ जरदारी साहब बैठे हों, दूसरी तरफ इसहाक डार बैठे हों, और तकरीरें सुप्रीम कोर्ट और उनके जजेस के खिलाफ हो रही हों उस स्टेज से, और फायज ईसा काजी साहब बैठे रहे। अब उनका इम्तिहान क्या है कि वो आइन के साथ खड़े रहने का हमेशा बात की उन्होंने। तो आइन तो कहता है कि 90 दिन के अंदर इंतखाबात कराए जाएं, तो क्या 90 दिन के अंदर इंतखाबात हो पाएंगे? दूसरा, वो मिलिट्री कोर्ट्स के हमेशा खिलाफ रहे। मिलिट्री कोर्ट्स का मुकदमा भी 90 दिन के इंतखाबात के मुकदमे की तरह सुप्रीम कोर्ट में है, और मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस का ट्रायल हो रहा है। इस पर वो क्या कहते हैं, उनका क्या स्टैंस होगा, क्या मौक़िफ़ होगा? तीसरा, उनके पास ऑडियोस टेपिंग का मुकदमा है, वो भी सुप्रीम कोर्ट में है। और फायज ईसा काजी साहब जब अपना केस चल रहा था तो उसमें वो मुसलसल ये पॉइंट उठा रहे थे कि मेरे ख़ानदान की जासूसी क्यों की जा रही है, मेरे ख़ानदान का रिकॉर्ड क्यों लाया जा रहा है, जायदादों का, असासों का। ये जासूसी करना, रिकॉर्ड लाना, टेलीफोन टेप करना, ये गलत है। अब देखते हैं उनका क्या मौक़िफ़ होता है। और चौथा, वो हमेशा इंसानी हकूक़ और चादर चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ की बात करते रहे। कई मुकदमे सुप्रीम कोर्ट में हैं जो इस वक्त इंसानी हकूक़ के हवाले से हैं, चादर चार दीवारी के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से। इस पर अब उनका देखते हैं क्या मौक़िफ़ होता है। और फिर ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है जो सुप्रीम कोर्ट का, जिस पे लाइव नशरियात हो चुकी हैं, फुल कोर्ट बैठ चुका है। 3 अक्टूबर को उसकी दोबारा समाअत होगी। इसमें फायज ईसा काजी साहब का मौक़िफ़ सबको पता है। वो इस हक़ में है कि चीफ जस्टिस को अज़ खुद नोटिस और बेंच बनाने का इख्तियार नहीं होना चाहिए।
لیکن اس کے ساتھ ہی اسی کیس میں جڑی ہوئی یہ بات بھی ہے کہ اس میں نواز شریف جہانگیر ترین کو اپیل کا حق دیا گیا ہے. کیا اس کے وہ ساتھ کھڑے ہوں گے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ قانون سازی ہوئی ہے، قانون سازی، اور سپریم کورٹ کے جو کسے تبدیلی لائی جا سکتی ہے یا رولز میں تبدیلی لائی جا سکتی ہے یا سپریم کورٹ کے قوانین میں تبدیلی لائی جا سکتی ہے، وہ آئینی ترمیم کے بنا یہ اپیل کا حق نہیں دیا جا سکتا. تو اب اس پہ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ کیا سمجھتے ہیں یا کیا موقف ہوگا. اور پھر جس وقت کی پارلیمنٹ نے یہ ایکٹ بنایا وہ ٹائمنگ بھی غلط تھی، نیت بھی غلط تھی، اور سبق سکھانا تھا عمر عطا بندیال کو کہ اس کا آج کو نوٹس ختم کیا جائے، اس کے اختیارات ختم کیے جائیں. اور ان کا قصور یہ تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ کے پی اور پنجاب میں انتخابات کرائیں. تو اب اور پارلیمنٹ بھی ادھوری تھی، جعلی تھی، جس میں ملک کی سب سے بڑی جماعت بھی نہیں تھی، اور جعلی اس لیے تھی کہ پی ڈی ایم خود کہتے تھے کہ یہ جعلی پارلیمنٹ ہے، چھرلو زدہ مینڈیٹ سے بنی پارلیمنٹ. تو لہٰذا یہ دیکھتے ہیں کہ اس ایسی پارلیمنٹ کی قانون سازی کو وہ کیا تحفظ دیں گے یا کوئی اور فیصلہ کریں گے. تو اس کے علاوہ بھی بہت سارے، کیونکہ ملک نفرت اور تقسیم میں گھر چکا ہے، سیاسی اور معاشی بحران کے ساتھ آئینی اور عدالتی بحران بھی ہیں. تو دیکھتے ہیں وہ کس طرح آئین کی پاسداری کرتے ہیں، کس طرح انسانی حقوق کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، اور کس طرح یہ سارے کیس نپٹاتے ہیں. اور ساتھ ساتھ کہ کیا ان کے دور میں، ان کے 13 مہینے اور 7 دنوں میں ایسا بھی ہو جائے گا، اس سفر کا آغاز بھی ہو جائے گا کہ عام آدمی کے لیے بھی یہ عدالتیں کچھ پر وقت اور سستا انصاف مہیا کر سکیں عام آدمی کو بھی. تو ان کا امتحان شروع ہو چکا ہے، ان کے پاس آخری چانس ہے. ایک مرتبہ سپریم کورٹ کا چیف جسٹس انہوں نے بننا ہے. دیکھتے ہیں وہ اپنا نام کن کے ساتھ لکھواتے ہیں. ہماری جوڈیشری میں جسٹس کارنیلس اور جسٹس عبدالرشید بھی تھے. جسٹس عبدالرشید وہ تھے جب لیاقت علی خان وزیر اعظم تھے تو وہ چیف جسٹس تھے. تو لیاقت علی خان جو قائد اعظم کے ساتھی تھے، جو اتنے بڑے سیاستدان تھے، انہوں نے ان سے ملنے کی خواہش کی تو انہوں نے جسٹس رشید نے معذرت کر لی. معذرت کیوں کی؟ اس وجہ سے کی کہ وفاقی حکومت کا ایک کیس میرے پاس ہے، تو کہیں یہ تاثر نہ جائے کہ آپ اس کیس کے حوالے سے یا میرے پاس آ رہے ہیں. دوسری طرف جسٹس منیر بھی ہیں جو نظریہ ضرورت والے ہیں، اور جنہوں نے خود لکھا کہ جب کبھی وہ کراچی جاتے تھے، اس وقت کیپٹل کراچی تھا، تو وہ گورنر جنرل کی باہر مہمانوں کی کتاب میں لکھ کے آتے تھے کہ میں آیا ہوں، اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو مجھے مل لیں. تو گورنر جنرل کے پاس اگر ٹائم ہوتا تھا تو مل لیتے تھے. اس وقت رواج تھا کہ گورنر جنرل کے باہر ایک کتاب ہوتی تھی، اور اس کتاب میں جو ملاقاتی تھے وہ اپنا نام اور نمبر لکھ جایا کرتے تھے. بعد میں گورنر جنرل کو ان کا سٹاف بتاتا تھا کہ یہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں، تو جن سے وہ ملنا چاہتے تھے ان سے وہ مل لیتے تھے، جن سے نہیں ملنا چاہتے تھے ان سے وہ نہیں ملتے تھے. تو دونوں طرف کے ججز ان کے سامنے ہیں. تاریخ ان کا منہ دیکھ رہی ہے، ان کی طرف دیکھ رہی ہے. اب دیکھتے ہیں وہ کن حروف میں اپنا نام لکھواتے ہیں. پاکستان زندہ باد.